अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, कैसे हो? उम्मीद है कि सब खैरियत से होंगे। अल्लाह आप लोगों को ऐसे ही खुश रखे। आज मैं जिस उन्वान पर बात करने जा रहा हूं वो हमारे दिल के बहुत करीब है। हम अक्सर उसी के बारे में सोचते रहते हैं और वो है रोजी रोटी यानी रिस्क। आजकल हर इंसान रोजी रोटी और रिस्क को लेकर बहुत परेशान है। आजकल दुनिया में जितने भी टेंशन्स, मारा मारी, चोरी चकारी, डाका और रिश्वत का बाजार गरम और कत्लो गारतगिरी है, उन सब के पीछे कहीं ना कहीं अक्सर जगह पर मकसद रिस्क और रोजी रोटी होता है। लोग बोलते हैं पापी पेट के लिए करना पड़ता है। आज मैं आपको रोजी रोटी यानी रिस्क के 16 दरवाजे, 16 डोर्स और उसकी चाबियां, कीज बताऊंगा, जिससे आपको कोई भी नाजायज और हराम काम करने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी इंशाअल्लाह। आपको अगर वीडियो अच्छी लगती है तो आप इसको ज्यादा से ज्यादा अपने दोस्तों तक और अपनों तक शेयर जरूर करें। अल्लाह तबारक व तआला ने रिस्क के यानी रोजी रोटी के 16 दरवाजे, 16 दरवाजे बनाए हैं और उसकी कुंजियां यानी चाबियां, कीज भी बनाई है। जिसने ये चाबियां ढूंढ ली वो कभी भी तंगदस्त और परेशान नहीं होगा। सबसे पहला, नंबर 1, नमाज पढ़ना। रोजी की बरकत अल्लाह ताला ने नमाज में रखी है। जो लोग नमाज नहीं पढ़ते उनके रिस्क से बरकत उठा ली जाती है। वो पैसा होने के बावजूद भी परेशान रहते हैं। इसलिए नमाजों की पाबंदी करें, उसका एहतमाम करें, कभी रोजी रोटी के लिए आप परेशान नहीं रहेंगे। ये हो गई पहली चाबी। दूसरी चाबी, इस्तिग़फ़ार करते रहना, तौबा करते रहना, अपने गुनाहों से बार बार माफी मांगते रहना। जो इंसान ज्यादा से ज्यादा अल्लाह ताला से माफी मांगता रहता है, इस्तिग़फ़ार करता रहता है, अल्लाह तबारक व तआला उसके रोजी में इजाफा करते हैं। और अल्लाह ताला फरमाते हैं हम ऐसी जगह से उसको रिस्क देंगे कि उसके वहमो गुमान में भी नहीं होगा, उसने कभी सोचा भी नहीं होगा। नंबर 3, सदका करना। अल्लाह ताला फरमाता है कि जो तुम मेरे रास्ते में मेरे नाम पर दोगे उसका बदला मैं जरूर दूंगा और कई गुना बढ़ा कर दूंगा। जो इंसान दूसरों पर खर्च करता है उसका रिस्क अल्लाह तबारक व तआला 10 गुना, 10 टाइम्स बढ़ा कर देते हैं, मल्टीप्लाई करके देते हैं। नंबर 4, तक़वा इख्तियार करना यानी अल्लाह के डर से, गुनाहों से बचते रहना। जो लोग तक़वा इख्तियार करते हैं, अल्लाह से डरते हैं, अल्लाह तबारक व तआला आसमान से रिस्क के दरवाजे उनके लिए खोल देते हैं। नंबर 5, नफली इबादत करना। जो लोग ज्यादा से ज्यादा नफली इबादत करते हैं, अल्लाह तबारक व तआला उन पर तंगदस्ती के रास्ते बंद कर देते हैं। अल्लाह ताला फरमाता है कि तू इबादत में कसरत नहीं करेगा तो मैं तुझे दुनिया के कामों में उलझा कर रख दूंगा। लोग सुन्नतों और फर्ज नमाजों पर बहुत तवज्जो देते हैं, लेकिन नफिल नमाजें नफिल समझ के छोड़ देते हैं, जिससे रिस्क में तंगी हो जाती है। नंबर 6, हज और उम्रा करना। हदीस में आता है कि हज और उम्रा तंगदस्ती को दूर कर देता है। अगर अल्लाह तबारक व तआला ने आपको ताकत दी है तो आप हज और उम्रा करते रहिए। हज और उम्रा करने से गुनाह ऐसे खत्म हो जाते हैं कि जैसे सोना चांदी भट्टी में जाकर उनसे जैसे मैल निकल जाता है, ऐसे अल्लाह तबारक व तआला हज और उम्रा करने से गुनाहों के मैल को इंसान से निकाल लेते हैं। नंबर 7, रिश्तेदारों से अच्छा सलूक करना। ऐसे रिश्तेदारों से भी मिलते रहना जो आपसे मिलना नहीं चाहते। आप आगे बढ़कर उनसे ताल्लुकात को अच्छा बनाना। जो आपसे कते ताल्लुक करते हैं यानी आपसे रिश्ता तोड़ते हैं, आप उनसे भी मिलते रहना। नंबर 8, गरीबों की मदद करना, सिला रहमी करना, गरीबों के गम बांटना, मुश्किल वक्त में उनका साथ देना, बेसहारों का सहारा बनना, यतीमों के सरों पर हाथ रखना, बेवाओं की मदद करना। इससे अल्लाह तबारक व तआला आपके रिस्क यानी रोजी रोटी में बरकत दे देते हैं, इजाफा कर देते हैं। नंबर 9, अल्लाह पर तवक्कुल करना यानी अल्लाह पर भरोसा करना। जो शख्स
اس کا یقین کرتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو خوب دیتا ہے، اور جو اللہ پر شک کرتا ہے، اس کی قدرت پر شک کرتا ہے اور اس کے ہونے نہیں ہونے پر یا اس کے دینے پر شک کرتا ہے، وہ ہمیشہ پریشان ہی رہتا ہے۔ اور ویسے بھی شکی آدمی دنیا میں ہر جگہ پریشان ہی رہتا ہے، چاہے رزق کا، روزی روٹی کا معاملہ ہو یا کوئی اور معاملہ ہو، شکی آدمی آلویز پریشان۔ نمبر 10، اللہ کا شکر ادا کرتے رہنا۔ انسان جتنا شکر ادا کرتا ہے اس کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ رزق کے اتنے دروازے کھولتے رہتے ہیں۔ نمبر 11، گھر میں مسکرا کر داخل ہونا۔ گھر میں مسکرا کر داخل ہونا سنت بھی ہے۔ ہمارے نبی جب بھی گھر میں داخل ہوتے تھے ہمیشہ مسکرا کر داخل ہوتے ہیں۔ حدیث میں آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ہم اس کا رزق بڑھا دیتے ہیں جو گھر میں مسکرا کر داخل ہوتا ہے۔ کتنی عجیب بات ہے نا، اس لیے گھر میں مسکرا کر داخل ہو جایا کرو۔ بہت سارے لوگ منہ پھلا کر گھر میں داخل ہوتے ہیں، اپنا روب گھر میں بتاتے ہیں۔ نہیں، سنت یہ ہے کہ گھر میں مسکرا کر داخل ہو۔ نمبر 12، ماں باپ کی فرما برداری کرنا، یعنی ماں باپ کی بات ماننا، ان کی خدمت کرنا، اس سے بھی رزق میں برکت ہوتی ہے اور بہت برکت ہوتی ہے۔ نمبر 13، ہر وقت باوضو رہنا۔ جو شخص اچھی نیت کے ساتھ ہر وقت باوضو رہتا ہے اللہ کبھی اس کو تنگ دست نہیں کرتا، یعنی اس کو رزق کے لیے، روزی روٹی کے لیے پریشان نہیں کرتا۔ نمبر 14، چاشت کی نماز پڑھتے رہنا۔ حدیث میں آتا ہے کہ چاشت کی نماز رزق کو کھینچتی ہے اور تنگ دستی کو دور بھگاتی ہے۔ نمبر 15، سورہ واقعہ پڑھتے رہنا، اس کا معمول بنا لینا۔ اس کے پڑھنے سے رزق میں یعنی روزی روٹی میں برکت ہوتی ہے، اس کے علاوہ دوسری چیزوں میں بھی بہت برکت ہوتی ہے۔ نمبر 16 اور آخری، دعائیں مانگتے رہنا۔ دعائیں تو ہمارا ہتھیار ہے۔ جو شخص سچے دل سے اللہ تعالیٰ سے مانگتا رہتا ہے اللہ کا دروازہ کھٹکھٹاتے رہتا ہے، اور آپ کو تو معلوم ہے کہ جو دروازہ بار بار کھٹکھٹایا جاتا ہے وہ کھلتا ضرور ہے۔ اس لیے رزق میں برکت کے لیے بھی اللہ سے مانگتے رہنا۔ انشاءاللہ اللہ کبھی بھی دعائیں رد نہیں کرتا۔ ایک وقت آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ ساری دعاؤں کو قبول کر دیتا ہے، یا پھر جو انسان مانگتا ہے اس سے بہتر اللہ تعالیٰ اس کو عطا کر دیتے ہیں۔ تو یہ تھے رزق اور روزی روٹی کے 16 دروازے اور اس کی 16 چابیاں۔ مجھے ایسا لگتا ہے کہ آپ کو یہ 16 باتیں جو میری سیدھی سادی لینگویج ہے، زبان ہے، میں اس میں کوشش کرتا ہوں آپ کو سمجھانے کی، تو آپ کو سمجھ آ گئی ہوں گی۔ جو انسان بھی روزی روٹی کو لے کر پریشان ہیں تو یہ 16 دروازے اور اس کی 16 چابیاں یعنی یہ 16 باتیں اس پر عمل کرے، انشاءاللہ کبھی بھی تنگ دستی آپ کے دروازے کے قریب بھی نہیں آئے گی اور آپ روزی روٹی کے لیے کبھی پریشان نہیں ہوں گے۔ مجھے امید ہے کہ آپ کو آج کے سبق سے بہت کچھ سیکھنے کو ملا ہوگا۔ میرے لیے دعا کرتے رہیں۔ السلام علیکم۔